बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर इस वक्त मशरक़ वुस्ता से आ रही है। ईरान का एक के बाद एक खौफनाक हमला। अभी से थोड़ी देर पहले ईरान ने S-400 एयर डिफेंस सिस्टम के ज़रिए एक बड़ी तबाही की है। F-16 जंगी तैयारे को निशाना बनाया गया है, जबकि अमरीका ने अपनी फ़ौज को वापस बुलाने के अहकामात दे दिए हैं। इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। इसके साथ ही अमरीकी नायब सदर ने अमरीकी अफवाज को वापस बुलवाने के हवाले से बड़ा ऐलान भी कर दिया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो स्ट्रेटजिक दिफाई मुआहदा है वो ख़तरे में पड़ गया है। इसकी भी कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आ रही हैं, ये आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मशरक़ वुस्ता के अंदर जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा खौफनाक शक्ल इख्तियार कर चुकी है। एक के बाद एक हमला हो रहा है और ईरान के ऊपर होने वाले हमलों और उसमें होने वाली तबाही जो है उसकी कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं कि जब से इसराइली जंगी तैयारों ने और अमेरिकन जंगी तैयारों ने ईरान के अंदर जो स्टील के प्लांट्स हैं उनको निशाना बनाया, तो उसके बाद से लेकर वहाँ पे हवाइयाँ उड़ी हुई हैं क्योंकि ईरान की जानिब से जवाबी हमले किए जा रहे हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो कुछ अजीबो गरीब किस्म के बयानात दे रहे हैं। ख़ास तौर पे शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से, जो कि सऊदी अरब के फरमा रवा हैं, उनके हवाले से बयान दिया है कि मैं सोच भी नहीं सकता था कि ये बंदा मेरी जो है वो टीसी करेगा या मेरी जो है वो खुशामद करेगा, लेकिन ऐसा हो रहा है। और साथ ही साथ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो बरतानवी प्राइम मिनिस्टर हैं उनको भी तनकीद का निशाना बनाया। और अब नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि अमरीकी सदर ने बरतानिया में जो जर्मनी में मौजूद अपने जो अमेरिकन ट्रूप्स हैं उनको फौरी तौर पे वापस बुलाने के अहकामात जारी किए हैं। तो नाज़रीन, हमने आपको बताया था कि यूरोपीय ममालिक जो हैं उनको पहले तो अमेरिका की जानिब से ये कहा गया है कि तुम अपना दिफा नहीं कर सकते, एक दिन भी हम साइड पे हो जाएं तो रूस तुम्हें खा जाएगा, तुम्हारे हालात जो है वो बिल्कुल इस काबिल नहीं है कि तुम अपना दिफा कर सको, हम तुम्हारे दिफा करते हैं। यानी बड़े बड़े मुतकब्बराना किस्म के जो बोल हैं वो अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से बोले जा रहे हैं। अब जो इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है मशरक़ वुस्ता के अंदर वो अमेरिका के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। अब ये भी खबरें आ रही हैं कि टेलीफोनिक गुफ्तगू के ज़रिए जो ईरानी जो अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट जेडी वेंस हैं उनकी और नेतन्याहू की आपस में चपकलिश भी हुई है, काफ़ी ज़्यादा सख्त जुमलों का तबादला भी हुआ है। और अब जो अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट है उन्होंने आज एक इंटरव्यू के दौरान बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि अनकरीब जो है वो अमेरिकन फोर्सेस जो हैं वो यहाँ से ईरान से या मशरक़ वुस्ता से वो निकल जाएंगी। उन्होंने कहा है कि इस वक्त जंग जो है उसको बंद करना नागुज़ीर हो चुका है क्योंकि हमने जो टारगेट्स हैं हमारे वो अचीव कर लिए हैं। इसके बाद अब जो है वो ईरान के साथ जंग का कोई तुक बनता नहीं है। और उन्होंने कहा जी कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अभी कुछ दिन जो है वो चंद एक हफ्ते जंग जारी रखेंगे और उसके बाद इस जंग को ख़त्म कर दिया जाएगा। यानी दूसरे लफ्ज़ों में जो अमेरिकन प्रेसिडेंट ने 2 दिन पहले स्टेटमेंट दी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि मुमकिन तौर पे जब अगर मशरक़ वुस्ता से हम निकल भी जाएं तो भी जो सूरत हाल है यानी जो दिफा है वो हम अपने इत्तेहादियों का करेंगे। और साथ ये भी कहा कि मशरक़ वुस्ता फिर भी महफूज रहेगा। तो दूसरे लफ्ज़ों में उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में बता दिया जी कि इसके बाद हमारा जो है वो यहाँ पे रुकने का इरादा नहीं है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान जो है वो स्लो डाउन नहीं हो रहा है। ईरान की जानिब से एक के बाद एक बड़ा सरप्राइज़ दिया जा रहा है। अमेरिका की जानिब से एक अटैक किया जाता है तो उसके जवाब में वो 4 हमले कर देते हैं। एक तरफ तो अमेरिकन प्रेसिडेंट कहते हैं जी कि सारा कुछ ख़त्म हो गया है, हमने इनका दिफा ख़त्म कर दिया है, मिसाइल लॉन्चिंग पैड्स ख़त्म हो गए हैं, लेकिन जो ईरान अगला हमला करता है वो पहले से ज़्यादा खौफनाक होता है। आज नाज़रीन खबर ये आ रही है कि जो ईरान है उसने अभी पहले F-35 जंगी तैयारे को हिट किया था, जिसके बाद पता चला जी कि वो मशरक़ वुस्ता के किसी मुल्क के अंदर जाके वो जंगी तैयारा जो है वो लैंड हुआ है, काफ़ी ज़्यादा उसको नुकसान पहुंचा था। अब दूसरी तरफ जो खबर आ रही है वो F-16 जंगी तैयारे को हिट किया गया है। नाज़रीन, F-16 जंगी तैयारा भी एक मतलब टूटी फूटी हालत में कि वो बड़ी मुश्किल से लैंड हुआ है, एक मशरक़ वुस्ता के मुल्क के अंदर जो है वो उसने लैंड किया है।
اور ممکنہ طور پہ یہ قطر جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ جہاں پہ اس طیارے نے لینڈ کیا ہے اس وقت۔ تو صورتحال کافی زیادہ ان کے لیے پریشان کن ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ اب ایران کے پاس جو ٹیکنالوجی ہے، خاص طور پہ جو جدید ٹیکنالوجی، انہوں نے کہا جی کہ ہماری اپنی ٹیکنالوجی ہے، نہ رشیا کی ہے نہ چائنا کی ہے، اور ہم جو ہے اس کے ذریعے امریکی جو ایئر ڈیفنس سسٹم، امریکی جو جنگی طیارے ہیں، جو اسٹیلتھ فائٹرز ہیں، ان کو نہ صرف ڈیٹیکٹ کر رہے ہیں بلکہ ہم ان کو ہٹ بھی کامیابی سے کر رہے ہیں۔ تو یہ بڑی غیر معمولی صورتحال ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو اطلاعات آ رہی ہیں فائنینشیل ٹائمز کی جانب سے جو اور وال اسٹریٹ جرنل کی جانب سے ناظرین ایک خبر بریک کی گئی ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو اس وقت اسٹریٹجک معاہدہ ہے وہ کھٹائی کا شکار ہو گیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان باہمی تعاون کا جو معاہدہ تھا، فوجی تعاون کا جو معاہدہ تھا، وہ کیش کی بیس پہ تھا، اور ابھی پاکستان میں نہ تو کوئی انویسٹمنٹ گئی ہے اور نہ ہی کوئی فوجی حوالے سے تعاون پاکستان کے ساتھ کیا گیا ہے۔ تو اب امریکہ کے ساتھ دیتے ہوئے جس طرح سے سعودی عرب اس طرح کا ماحول بنانے کی کوشش کر رہا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ جنگ میں اترے، اور پاکستان کے لیے یہ بڑا امتحان بنا ہوا ہے کہ آیا وہ کچھ نہ لے کے کوئی صرف وعدے وعید کے اوپر اپنی فوج جو ہے وہ ان کے خلاف، ایران کے خلاف میدان میں اتار دے، یا پھر اپنی ایئر فورس کو۔ تو یہ کوئی دانشمندانہ جو ہے وہ فیصلہ نہیں ہوگا۔ اب وال اسٹریٹ جرنل لکھ رہا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کا جو معاہدہ ہے یہ اس وقت کھٹائی میں پڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ اس کے پاس کچھ بھی موجود نہیں ہے اس جنگ میں اترنے کے لیے، کیونکہ پاکستان کے ساتھ جو سعودی عرب نے وعدے کیے تھے ابھی تک کوئی بھی انویسٹمنٹ وغیرہ نہیں کی گئی۔ اور ناظرین اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے کہ آپ جب مشرق اور مغرب سے دونوں طرف خطرات سے گھرے ہوئے ہوں اور آپ کو ایک ایسی لا حاصل جنگ کے اندر سعودی عرب گھسیٹ کے رکھ دے، تو پھر ڈیفینیٹلی پاکستان نے اپنا فیصلہ کرنا ہے، کیونکہ پاکستان کے ایران کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں۔ اور اب جب پاکستان مشرق وسطیٰ کے اندر یہ جو خوفناک جنگ ہے اس کو روکنے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہا ہے، تو ایسے میں سعودی عرب ایک کے بعد ایک ایسا قدم اٹھائے جو کہ پاکستان کو اس چیز پہ اکسائے کہ وہ اس جنگ میں اترے، اس جنگ میں کود کے آئے، تو یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ سعودی عرب چاہتا ہے کہ پاکستان کو ایران کے خلاف اس میدان میں اتارا جائے، اور پاکستان اس سے حد الوسع اجتناب کر رہا ہے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جتنے بھی دیگر عرب ممالک ہیں، جس میں قطر ہے، مصر ہے، ترکی ہے، یہ ممالک ایران کے خلاف جنگ میں جانے کے حق میں نہیں ہے، چاہے جا کے ان کے بھی ایسٹس کے اوپر حملہ ہو رہا ہے، لیکن قطر نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ وہ امریکن ایسٹس کے اوپر حملہ ہوا ہے، ہماری جو تنصیبات ہیں ان کے اوپر اٹیک ایران نے نہیں کیا۔ تو اسی طرح سے سعودی عرب کے ساتھ بھی ہو رہا ہے۔ جو ایران ہے وہ واضح طور پہ بتا رہے ہیں کہ دیکھیں آپ کی ہماری دشمنی کوئی نہیں، آپ کے اوپر تب تک ہم اٹیک نہیں کریں گے جب تک ہمارے اوپر حملہ نہیں ہوتا، اگر ہمارے اوپر اٹیک ہوتا ہے تو پھر ہم اس کا جواب دیں گے، اور جہاں سے حملہ ہوگا اسی ملک کو ہم ٹارگٹ کریں گے، اور یہ ناظرین اب ایران کر رہا ہے۔ اور اس میں اگر دیکھا جائے تو کافی حد تک ایران حق بجانب بھی ہے، اور اگر کہا جائے جی کہ اس میں آپ امت مسلمہ والا یا اسلامی ممالک والا ٹچ دے کے تو آپ امریکہ کو الاؤ کرتے رہیں کہ وہ ایران کے اوپر بمبارمنٹ کر کے وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو شہید اور زخمی کر دے، تو یہ جسٹیفائڈ نہیں ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔